अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपके लिए आज जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है माह दिसंबर, और माह दिसंबर पर बुरे नज़रात, बुरे असरात, इन सब को अगलब कर देने वाले, खा जाने वाले इस्म आज़म, वो मैं आपको बताऊंगा। और शायद आपको इस यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से कोई और ना बता सके। शायद ये पहली ही वीडियो होगी जो कि आपको आपके इल्म और आपके तज़किया नफ्स में बहुत इजाफा करेगी। हमारा जो दिसंबर का महीना है ये हमारे महीनों में इसका नंबर 12वां है, 12वां नंबर, और इसकी हैसियत आखिरी महीने की है। और इसके ख़त्म होने पर तब्दीली आती है, एक नए साल का आगाज़ होता है, एक नई ज़िंदगी का, जिसमें नए जोश व वलवले होते हैं। अल्लाह ताला जब ये आखिर में होता है तो ज़हरे थकावटें महसूस होती हैं, इंसान काम कर कर के थक गया होता है, ऐसे महसूस होता है। नए साल की आमद की खुशी में वो इसमें काफ़ी वो ढीला ढाला नज़र आता है। वैसे ये इसमें सर्दियां हैं, ये स्टिल हैं। अब ये जो 12 का अदद है, अल्लाह ताला ने हमें जो इल्म अदाद कुरान से दिए हैं वो 1 से लेकर 9 हैं, और एक ज़ीरो भी है, ज़ीरो जो अल्लाह ताला ने अपने पास रखी है। थोड़ी सी मैं इसकी भी तफसील दे दूं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है जिसका तर्जमा है कि मैं अल्लाह ने आपको इल्म अदाद दिया है ताकि आप अपना और आने वाले सालों का हिसाब रख सको। और इसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि मैं हर चीज़ को गिने, कुल्लो शया शहादा, शय को गिन के रखा हुआ है। तो हमारे पास जो गिनती का निज़ाम है नुमेरिकल 1 से लेकर 9 तक है। बाकी आदाद बनते जाते हैं, यूं ही आदाद बनाते हैं और यूं ही जो है ना आदाद, इससे हम तमाम आदाद बनाते हैं। अब हम आते हैं कि आदाद की हैसियत क्या है। पहले असल आदाद, जैसे मेरा नाम है इमदाद हुसैन, मेरे नाम के आदाद हैं 178, 178। जब हम इनको जमा करेंगे 178 को, हमारे सामने मुरक्कब अदद आएगा। वो मुरक्कब मेरा होगा 16। 16 को जब हम जमा करेंगे तो मेरा मुफरद होगा 7, 6 जमा 1। तो इस तरह पूरी कायनात के जिस चीज़ के, किसी के नाम के आदाद बनाओ, महीने के आदाद बनाओ, जो भी बनाओ, किसी का नंबर हो तो उसको हम मुफरद ज़रूर करेंगे, मुरक्कब बनाकर मुफरद। जैसे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के आदाद मोहम्मद के 92 हैं, इनको जमा किया तो 11 है, 11 को जमा किया तो 2 आए। और ये भी मैं आपको फिर कभी एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें 2 की हैसियत, के 2 को 2 नंबर किन लोगों ने मशहूर किया। हालांकि हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ात का है, कुरान मजीद का है, इमाम हुसैन का है, और हज़रत अली का मुफरद अदद 2 है। तो हम अब जो है ना आते हैं अपने वीडियो की तरफ, ये असल वीडियो की तरफ। हमारे वो कौन से अल्लाह के नाम हैं जो कि इस महीने की तमाम रिज्जतों को खा के आपको एक रहमत व करम का समंदर अता फरमा दें। तो वो अदाद अल्लाह ताला के जो 12 से ताल्लुक़ रखते हो, यानी 12, जब 12 का मतलब है कि 12 को जमा करो तो 3, वो जो 12वां महीना है तो इसका मुफरद अदद 3 है। वो अल्लाह ताला के नाम जो 3 से ताल्लुक़ रखते हैं वो इस महीने के खुशहाली का सबब है। चलो हम उन इस्म आज़म को बयान करते हैं। सबसे पहला इस्म आज़म है अल्लाह। अल्लाह का ज़ाती सरमदी नाम है और नफ्स की पाकीज़गी और इत्मीनान के लिए है। इसमें तमाम जुमला मुहिम्मात, खैर बरकत, कामयाबी, गुनाहों से निजात के लिए अल्लाह के ज़ात जो आदाद हैं वो हैं 66, 66। तो इसको जमा करो तो 12, 12 को जमा करो तो 3। तो ये दिसंबर के महीने की रेमेडी को ख़त्म करता है। इसके बाद या मुसव्विर हो, आप अल मुसव्विर भी पढ़ सकते हैं, या मुसव्विर। अच्छा, या मुसव्विर के 336 हैं, 336 को जमा करो तो 12, 12 को जमा करो तो 3।
اور یہ بخشش مغفرت اللہ کی رحمت و کرم حاصل کرنے کا ورد ہے۔ اس کے بعد ہے یا فتح۔ یا فتح کے جو ہے نا 489 اعداد ہیں، 489 کو جمع کرو تو ہمارے پاس 21 ہے، 21 کو جمع کرو تو 3، یہ بھی دسمبر کا بن گیا، دسمبر کا بھی مفرد عدد 3، یا فتح کا بھی 3۔ تو یہ جمالی ہے، کامیابی اور کامرانی، حل مشکلات مہمات، پوشیدہ رازوں کا افشا ہونا اور نور الہی کا نزول ہونا، یا فتح سے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے یا قابض ہو، اس کے اعداد ہیں 903، 903 کو جمع کرو تو 12 اور اس کو جمع کرو تو پھر 3، پھر یہ بھی ہو گیا، یہ بھی جمالی ہے، یہ غربت کا خاتمہ کرتا ہے، عذاب سے تیزی سے نجات دیتا ہے، اللہ کی آزمائش کو تیزی سے جو ہے نا ختم کرتا ہے، دشمنوں حاسدوں کی زبان بندی میں بہت کام آتا ہے، جس کو بھی دشمن بہت زیادہ ہوں، جو ناجائز تنگ کر رہے ہیں، وہ یا قابل ہو 903 بار دسمبر میں پڑھ کے ان کو ٹھوک سکتا ہے۔ باقی جو ہے نا اس کے بعد جو ہے نا یا لطیف ہو، یا لطیف کو 129 نمبر ہیں، اعداد ہیں، اور اس کے 12 بنتے ہیں مرکب، اور اس کا جو ہے نا مفرد 3 بنتا ہے، یہ بھی 2023 کے دسمبر کے مہینے کا اسم اعظم بن گیا۔ تو یہ جو ہے نا خوف سے نجات کے لیے، اخلاق حسنہ کا حصول کے لیے، بد چلن میاں بیوی کے لیے ہے، جو بھی بد چلن ان پر پڑھیں، یہ اس طرح ہوتے، اس سے منگنیاں شادیاں بھی ہو جاتے ہیں۔ اور جو پھر 7واں اسم اعظم ہے وہ ہے یا عظیم ہو، 1002 نمبر، 1020 نمبر ہیں، یہ بھی ڈائریکٹ 3 ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے عزت، بزرگی، عدالت، پنچایت، کچہری عدالت میں فتح حاصل ہوتے، بے گناہ چھوٹ کر آ جاتا ہے، عزت شان میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ پھر یا مجید ہو، اس کے 57 اعداد ہیں، 7 کو جمع کرو تو 12 آتے ہیں، 12 کو جمع کرو تو 3، یہ بھی اپنا دسمبر کے مہینے 12ویں مہینے کا مفرد 3 ہے، یہ بھی 3 میں آ گیا یا مجید۔ یہ موذی امراض سے نجات کے لیے یا وکیل، یہ 66 اعداد ہیں اس کے، تو یہ بھی جو ہے نا مثلا اپنا 12 3 ہوتے ہیں، تو یہ دفع خوف خطرات سے نجات کے لیے، کارسازی کے لیے، اگر کوئی کارسازی کے لیے یہ بہت ہے، کوئی سبب نہیں بن رہا تو اس کے لیے ہے۔ پھر یا قیوم ہو، یہ بھی 156 اس کے اعداد ہیں، 12 3 ہوتے ہیں، اور یہ بھی جو ہے نا اپنا حافظہ کی تیزی کے لیے، پڑھنے کے لیے، جو بچے نہ پڑھ رہے ہوں ان کے لیے، یہ وسعت دل کے لیے، دل کی بیماریوں کے لیے یا قیوم۔ یا ماجد، یہ اس کے 48 نمبر ہیں، یہ جمع کرو تو 12 مرکب بنتے ہیں، مفرد اس کا 3 بنتا ہے، انوار الہی کے لیے اور رموز اسرار غیبی کے لیے، اور محبت حاصل کرنی۔ جیسے ایک بندے نے کہا ہے کل مجھے کہ جلال پور سے میرا بیٹا گم ہے، وہ جو ہے نا اگر وہ میری یہ ویڈیو سنے تو پھر وہ ضرور جو یا ماجد ہو پڑھے، 48 بار بھی پڑھ سکتا ہے اور 12 بار بھی، 3 بار بھی۔ اس کے بعد جو ہے نا یا افو، درگزر کرنا، جس کے معنی ہے یہ بخشش و کامیابی، محبت و شادی کے لیے، اگر کسی کی شادی رکی ہوئی ہے یا کوئی کسی کی شادی منگنی میں کوئی رکاوٹ ڈال رہا ہے تو یہ پڑھ سکتے ہیں۔ آخر میں جو اسم اعظم ہے وہ ہے یا نافع، تو یہ ہوائی جہاز کا سفر ہے، بحری سفر ہے، گاڑیوں کا سفر ہے، اس میں سلامتی کے لیے اور جملہ امور کے لیے نفع بخش کا عمل ہے۔ تو یہ تھے اسم اعظم دسمبر کے، جن کو پڑھ کر آپ اپنا دسمبر گرینڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جس کے نام، جیسے میرے نام کا عدد 178 ہے اور 16 7 ہو گئے، یہ جن کے نام کے عدد کا مفرد 3 بنے، ان کے لیے پوری زندگی کے لیے ہیں۔ ان کی تعداد پڑھنے کی آپ جو ہے نا 12 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ ان کو 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، ان کو اصل تعداد میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی کے رموز و اوقاف کھول کر رکھ دیں گے، خیر و برکت کا سمندر آپ پر انڈیل دیں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔